दानियाल साहब, अब एक और जो चीज़ डिबेट में रही, एक जिक्र रहता है हर कुछ अरसे के बाद, ये जिक्र ख़त्म होने के बाद फिर एक बार छिड़ता है, और वो मियाँ नवाज शरीफ साहब का है। अख्तर मैंगल साहब की तरफ से भी ये मुतालबा किया गया कि मियाँ साहब अपना कोई रोल प्ले करें इस सारी सिचुएशन के अंदर। मौलाना साहब ने भी एक कहा, लेकिन हमें नज़र आ रहा है कि वो बिल्कुल एक मियाँ साहब खामोश हैं, बिलखुसूस इस मीटिंग के अंदर भी वो नहीं आए थे। इसकी आपको क्या वजह नज़र आती है, और आप समझते हैं कि अगर वो यहाँ पर आकर कोई ऐसा बयान दें तो एक बेहतर फ़ज़ा, एक माहौल पैदा कर सकता है? मेरा नहीं ख्याल है, मेरा ख्याल है उनको आना चाहिए था एक यकजहती के दिखाने के लिए, लेकिन जो उनका टेक्निकल इनपुट है वो पहले भी मेरे ख्याल में कुछ लिमिटेड था, इस दफ़ा भी लिमिटेड होगा। और वो उनकी मसरूफियात बताई जाती हैं कि लाहौर के जो कुछ हेरिटेज साइट्स हैं उनके रंग रोगन में पता नहीं मसरूफ़ हैं, क्या है, समझ से बाहर है। बहरहाल ज़ाहिर बात है उनकी कोई पुरानी नाराज़गी होंगी जिसकी वजह से इतना अलूफ रह रहे हैं वो सारे प्रोसेस से। लेकिन कमिंग बैक टू आपका जो अर्लियर कॉमेंट था, ये मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि इसका एक अजीब सा डेजा वू है। मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब क्वेटा शुरा के अमेरिका काबिज था अफगानिस्तान के ऊपर, वो इल्ज़ाम लगाता था पाकिस्तान के ऊपर कि यहाँ से सब कुछ चलाया जा रहा है, और पाकिस्तान कहता था कि हमें आप सबूत फराहम करें, और फिर कुछ सबूत दिए भी। वो जब उन्होंने चेक किया जाके तो ज़मीन पे कुछ भी नहीं था। फिर इन्होंने एक इन्फॉर्मेंट जो है वो उठा लिया था, पता चला वो कोई दुकान दूध मलाई की चलाता था या पता नहीं चाय की दुकान चलाता था क्वेटा में, तो वो एक मजाक बन गया CIA के साथ और वगैरह इस तरह की बातें। वो प्लांटेड था ऑब्वियसली, तो वो क्वेटा शुरा वाली जो बात है। फिर जब हम डुप्लिसिटस फाइनली डिक्लेयर हो गए और यहाँ पर कैमरन साहब ने इंडिया में आके बयान दिया कि पाकिस्तान इज लुकिंग ऑन बोथ साइड्स ऑफ द स्ट्रीट, और ये इल्ज़ाम डू मोर वाला जो मंत्रा था वो हमने सुनने में आया। तो उसमें जो अभी एग्जैक्टली हम जो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो कोयटा के हवाले से हो या जाफर एक्सप्रेस के हवाले से या खैबर पख्तूनख्वा का, ये एक अजीब सा इरी जो है ना एको आ रहा है हिस्ट्री का, कि जो वो कल को कहते थे वो आज हम कह रहे हैं कि नहीं जी वहाँ से। हम भी यही कहते थे कि अगर आपके पास इतना वहाँ पर असला है, इतना फौजें वगैरह, तो आप करें ना, ठीक है। पाकिस्तान में क्या, पाकिस्तान ने तो अपना मामला हल कर लिया। एग्जैक्टली यही लैंग्वेज जो है उस वक्त भी इस्तेमाल हो रही थी। तो वल्लाह आलम, लेकिन इसमें आई थिंक एक चीज़ जो रूल आउट नहीं करनी चाहिए वो ये है कि जो एक ग्लोबल इकोनॉमिक शिफ्ट हो रहा है और उसकी वजह से जो ये नया फॉल्ट लाइन्स डेवलप हो रही हैं, ख़ासतौर पर चीन और अमेरिका की, और उसमें जो इंडिया का किरदार है, ये नो ब्रेनर है कि आप समझें कि उसका यहाँ पर जो ना किसी किस्म का कोई ताल्लुक असर नहीं है। पाकिस्तान तो कहता रहा है, उसके सबूत भी दिए हैं, मुख्तलिफ पेपर्स भी वहाँ जमा करवाए हैं वगैरह वगैरह, सब कुछ है डॉसिए के नाम से और नामों से। लेकिन कहने का मकसद ये है कि जब इतना ज़्यादा हीटेड वो ऑलमोस्ट आईबॉल टू आईबॉल हो गए हैं ताइवान पे और बहुत सारे मामलात पे, तो ये समझना कि ये इलाका बिल्कुल उन्होंने छोड़ा हो कि इसमें मसला कोई नहीं, ये भी मेरे ख्याल में सच्चाई से थोड़ा दूर ही होगा। तो इसमें जो वो एलिमेंट है वो एक एक्स फैक्टर है जो हर चीज़ को बॉयल ओवर भी कर सकता है और कूल डाउन भी कर सकता है, जिसके लिए आपने बहुत बेहतरीन लफ्ज इस्तेमाल किया इस कैफियत को बयान करने के लिए, और वो डेजा वू की कैफियत ही नजर आती है। समर साहिबा, दो चीज़ों पे आपसे बात करना चाह रही हूँ। पहले हम अफगान पॉलिसी के हवाले से जो ताहिर साहब से बात कर रहे थे, इसकी क्लैरिटी ना होना कि हम बातचीत करना चाहते हैं सरकारी सतह पर, फिर तनकीद जो KP हुकूमत के हवाले से रही विफाक की, ये आपके लिए भी एक तशवीशनाक बात है कि विफाक को इस वक्त क्लैरिटी नहीं है कि वो अफगानिस्तान जो हमारा नेबर है और एक बड़ा चैलेंजिंग किस्म का नेबर है, हमारी जोग्राफियाई लिहाज से हम बड़ी चैलेंजिंग पोजीशन के अंदर मौजूद हैं, लेकिन अफगानिस्तान के बारे में कुछ वजाहत नहीं है कि हमने कैसे आगे चलना है। देखिए जी, हमारी अफगान पॉलिसी इंतहाई कंफ्यूज्ड है, और इस कंफ्यूजन का फ़ायदा बार बार पाकिस्तान के जो दुश्मन अनासर हैं वो ले रहे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ह्यूमन एलिमेंट भी इन्वॉल्व है, इसमें बहुत ज़्यादा ह्यूमन सफरिंग भी इन्वॉल्व है। हम कभी तोरखम बॉर्डर खोल देते हैं, कभी हम बंद कर देते हैं, कभी हम अफगान रेफ्यूजीज़ को निकालने की पॉलिसी बना देते हैं, कभी हम 30-33 हज़ार फाइटर्स को पाकिस्तान में बगैर पार्लियामेंट के किसी फोरम में डिस्कस किए बगैर उनको वापस ले आते हैं। वी हैव अ वेरी कंफ्यूज्ड पॉलिसी एंड वी डोंट हैव अ स्टेडी पॉलिसी। हमारी पॉलिसी में बहुत बड़े बड़े आप कह सकते हैं यो एलिमेंट है। हम जाते हैं फिर उस बात से रिट्रीट करते हैं, एंड इस आई थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ मिसट्रस्ट ऑन दैट साइड ऑफ द बॉर्डर आल्सो। वो भी हमारी पॉलिसीज को, अब वो जैसी भी है वो वहाँ की हुकूमत है, इंगेज किए बगैर हम ना अपने नेबर्स के साथ रह सकते हैं, इंगेज किए बगैर ना सूबाई और वफाकी हुकूमत रह सकती हैं। तो ये जो सब अपने अपने आइलैंड्स जजीरे बना के बैठे हुए हैं, अपना एक छोटा सा बयानिया लेके हम बैठे हुए हैं, इसी वजह से हमारा मुल्क आज इस क्राइसिस में है। इन सारी बातों का वो ये है, लेकिन इंगेजिंग विद द अफगान गवर्नमेंट डज नॉट मीन कि हम
جو ٹیررسٹ ایلیمنٹس ہیں ان کے ساتھ انگیج کریں، جو ہمارے لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، جو ہمارے پولیس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، ہمارے فورسز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری عوام نے بے شمار قربانیاں دی ہیں، ہم ان لوگوں کے ساتھ بار بار کیوں انگیج کریں؟ ان لوگوں کو تو صرف اور صرف اب ہمیں عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے۔ اب نیشنلزم کی جو آپ بات کر رہی تھی، حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا بلوچستان کے اندر جو سیکیورٹی صورتحال بنی، اس کے بعد جو بھی سرکمسٹانسز رہے، وہاں کے جو ایکٹیوسٹ ہیں یا بی اے وائی سی کے ساتھ بلوچستان یکجہتی کمیٹی کے ساتھ انہوں نے احتجاج کیا، کوئٹہ میں بھی گرفتاریاں ہوئیں، کراچی میں جہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہاں پہ بھی گرفتاریاں ہوئیں، اور ایک ایکٹیوسٹ ہیں جن کو گرفتار کیا گیا، ان کو ضمانت ملی، پھر ایم پی او کے تحت ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ یہ آپ اس رویے سے اتفاق کرتی ہیں؟ کیونکہ ایک بہت بڑی آرگیومنٹ ہے کہ بلوچستان میں عوامی اور نوجوانوں کی سطح کے اوپر ریاست کو ایک اعتماد بلڈ کرنا ہے، اس کے بعد اگلا مرحلہ ہوگا وہ جو بھی حکومتی فیصلہ ہوگا اس کے تحت۔ ان دونوں جگہوں میں پیپلز پارٹی کی حکومت جی بالکل، بلوچستان میں بھی اور سندھ میں بھی، اور جو وہاں پہ ویژولز آئے ہیں وہ بڑے افسوسناک اور اپسیٹنگ، اور ان سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر ریاستی ایلیمنٹس کو لگتا ہے کہ عورتوں کو، بچوں کو سڑکوں پہ گھسیٹ کے اس طرح سے جبرن ان کو اریسٹ کرنے سے کسی کا کوئی فائدہ ہوگا، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جو لوگوں کے دلوں میں نفرتیں ہیں وہ اور زیادہ بھڑکیں گی۔ میں نے آپ کو بتایا ہے نا جی، اگر آپ ڈفرنس دیکھیں، آپ صرف پشاور آ جائیں جو کہ خیبر پختونخوا کا پروونشل کیپٹل ہے، اور آپ اسلام آباد اور پشاور میں ترقی میں فرق دیکھیں تو وہ فرق بالکل صاف ظاہر ہے۔ پھر آپ آگے جائیں، جنوبی پختونخوا کی طرف جائیں، نیولی مرجڈ ایریاز کی طرف جائیں، اسی طرح بلوچستان میں جائیں، تو لوگوں کی ایک احساس سے محرومی ہے، ان کو لگتا ہے، اور پھر ایک نیریٹو بھی بلڈ اپ ہوا ہے، ان کے جو قدرتی وسائل ہیں ان پہ بھی صوبائی حکومتوں کا اور وفاق کا ایک ٹسل چلتا رہا ہے۔ تو میں کہتی ہوں کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے طور پہ وفاق شوڈ میک اے اسٹیپ فارورڈ۔ وفاق ایک ایسا جسچر کرے کہ بلوچ جو یوتھ ہیں، جو بہت زیادہ مارجنلائزڈ ہیں، ان کو بھی فیل ہو کہ ہاں ہماری آواز اسلام آباد میں سنی جا رہی ہے۔ جو نیولی مرجڈ ایریاز کے جو لوگ ہیں ان کو بھی لگے، جب ان کو لگے گا کہ یہ حکومت ہماری آواز سن رہی ہے تو مے بی وہ یہ فرنج ایلیمنٹس کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، اور پھر وہ حکومتی ایلیمنٹس کے ساتھ بیٹھ کے اپنے مسئلے ڈسکس کریں گے۔ اب طاہر صاحب، ہم جو بات کر رہے ہیں ایک آئیڈیالوجی کے اعتبار سے میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گی۔ پاکستان کی ماضی کی جو اسٹیبلشمنٹ رہی، ان کا مختلف ادوار میں مختلف رویہ رہا طالبان کے حوالے سے۔ اب جو لفظ آپ نے بھی ہمیں بتایا، فتنۃ الخوارج کا نام آفیشلی پاکستان میں استعمال کیا جاتا ہے TTP کے لیے۔ پھر جو ہمارے اعلیٰ عسکری قیادت کی طرف سے بیانات ہیں وہ بھی بڑے سخت ہیں اس آئیڈیالوجی کے خلاف، جہاں پر مسلمانوں پہ ہی حملے کیے جائیں اور اس قسم کے دہشت گردی کے واقعات کیے جائیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ پہلے جو ایک سوچ پائی جاتی تھی، جہاں جہاد کو انڈورس بھی کیا گیا، ایک اپنا کردار بھی ادا کیا گیا، الزامات بھی بہت طرح کے رہے، اس سے بالکل مختلف ہے یہ سوچ جو اب ہے، اور یہ اسٹیبلش ہو پائے گی کہ اب ہم ایک بالکل مختلف گراؤنڈز کے اوپر اس کو دہشت گردی کے طور پہ ہی دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے۔ بالکل سوچ تو تبدیل ہو گئی کہ پہلے افغانستان میں جب روسی آئے تھے اس وقت یہاں ایک اور ماحول تھا، اور پاکستان مرکز تھا افغانستان میں مزاحمت کا، جہاد کا، جنگ کا، اور پھر جب امریکہ آئے تو ہم اتحادی بن گئے امریکیوں کے۔ پھر امریکہ ہم سے خوش بھی نہیں تھا کہ یہ، لیکن پھر بھی ہم 20 سال تک ہماری زمین استعمال ہوئی ہے وہاں سپلائی کی۔ اصل میں پاکستان میں پالیسیوں میں تسلسل نہیں ہوتا۔ یہاں اگر ڈکٹیٹر آتا ہے ایک تو ایک مذہب کا نام استعمال کرتا ہے، دوسرا پھر سیکولر ہوتا ہے، تیسرا پتہ نہیں کیسے۔ تو لہٰذا یہ مسائل ہے کہ آپ کی پالیسی اگر مستقل ہو تو پھر یہ والے جو آپ سوال کر رہے ہیں کہ آپ ایک سوچ ہے، پھر دوسری سوچ ہے، پھر تیسری سوچ ہے، سوچ تو تبدیل ہوتے رہتے ہیں لیکن مسائل آپ کے زیادہ ہوئے ہیں۔ یعنی سوچ اور نظریہ انڈیویجولز انفرادی نہیں ہونا چاہیے، ایک ریاستی ہونا چاہیے جو ریاستی ہونا چاہیے، اور ریاستی صرف یہ نہیں ہے کہ جناب سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ فیصلے کرے۔ جب تک پولیٹیکل اونرشپ نہ ہو فیصلوں میں تو آپ کا ملک آگے نہیں بڑھ سکے گا۔